बुजुर्गान सल्फ़ का अदब। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिही अल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। बाज़ दुनियादार ख़ानदानों में कुछ रस्में बाप दादा से चली आ रही हैं, हालांकि वो सरासर गलत हैं। अगर कोई उनसे ये रस्में छुड़वाना चाहे तो वो नहीं छोड़ते, बल्कि ना करने वालों पर उल्टा तान करते हैं, गोया उन पर बज़िद और मुसिर हैं। मसलन शादी के मौके पर बाजा बजाना, दुल्हा का ससुराल के घर घोड़ी पर चढ़कर जाना, सेहरा बांधना और मेहंदी लगाना वगैरह वगैरह। बाइन ही इसी तरह बाज़ दीनदार ख़ानदानों में भी ऐसी रस्में चली आ रही हैं जो खिलाफ शरअ हैं। ये अल्लाह का एहसान है कि असली और खरा इस्लाम मौजूद है। ये ना आज तक ख़त्म हुआ है और ना होगा। पंजाब में नए नए मुस्लिम पैदा होते हैं, वो कहते हैं कि इस्लाम ख़त्म हो गया था और हमने उसको ज़िंदा किया। वो गलत कहते हैं। अल्लाह ताला उनको हिदायत अता फ़रमाए। कुरान हकीम में अल्लाह ताला का ऐलान मौजूद है कि हमने ही कुरान को नाजिल फरमाया और हम ही इसकी हिफाजत करेंगे। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। अगर कुरान हमेशा से है और हमेशा रहेगा तो इस्लाम भी हमेशा रहेगा। बुजुर्गान सल्फ़ का ये अदब नहीं कि उनके मज़ारात पर फूलों की चादर ले जाकर डाल दी जाए, या तबला बजाने वालों को बुलाकर कवाली करा दी जाए, या भंडारा पकाकर खा लिया जाए। जो इन खुद साख्ता रस्मों की मुखालफत करे उसको बेअदब ठहराते हैं। आज मैं हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के तहत इसके मुतालिक कुछ अर्ज़ करना चाहता हूँ। तिरमिज़ी शरीफ में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, तर्जुमा, जिसने मेरी सुन्नत को ज़िंदा किया पस तहकीक उसने मुझे ज़िंदा किया और वो मेरे साथ जन्नत में होगा। आपका तरीक़ा मालूम करने के लिए कुरान के मुताले की ज़रूरत पड़ती है, और कुरान पाक में अल्लाह का इरशाद है कि मेरा काम इसके सिवा कुछ नहीं कि मैं इस चीज़ यानी कुरान का इत्तबा करता हूँ और जो मेरी तरफ वही की जाती है। गोया कि किताबुल्लाह का इत्तबा ही सुन्नत है। देखा आपने किताब और सुन्नत में किस तरह चोली दामन का साथ है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामुस सालिहीन हैं और आपका नंबर 2 सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन है, नंबर 3 ताबईन, नंबर 4 तबा ताबईन, नंबर 5 तमाम सालिहीन इला यौमी हादा। बुनियाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चलती है। हम सब अम्बिया को मानते हैं। ला युफर्रिकु बैन अहदिम मिनहुम। इन अम्बिया में हम तफरीक नहीं कर सकते। यानी ये नहीं कि हम बाज़ को माने और बाज़ को ना माने, बल्कि हमारे इमाम रहमतुल लिल आलमीन ही हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सही मानों में सहाबा किराम ही अदब करते थे, उसके बाद ताबईन, फिर तबा ताबईन, मुफस्सिरीन, मुहद्दिसीन वगैरह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब करके उन्होंने दिखाया। अल्लाह ताला इन सब की कब्रों पर करोड़ों रहमत नाजिल फरमाए। मालूम हुआ कि अमल बिल कुरान ही सुन्नत है। अगर कुरान ज़िंदा है तो सुन्नत भी ज़िंदा है। इसलिए हम आज सैकड़ों साल बाद अमल बिल कुरान को ज़िंदा करने वालों के लिए दुआए रहमत कर रहे हैं। इसमें सहाबा किराम, ताबईन, तबा ताबईन, मुफस्सिरीन, मुहद्दिसीन, औलिया किराम और उलमा सब आते हैं। अगर हम इस सुन्नत को नज़रअंदाज कर दें और अपना नया तरीक़ा ईजाद कर लें तो सरापा गलत होगा। ये उनका अदब नहीं। उनका अदब ये है कि उनके तरीक़े को ज़िंदा रखा जाए। अगर हम कोई नया तरीक़ा ईजाद करेंगे तो सुन्नत मिट जाएगी। इसके मुतालिक हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, किसी कौम ने कोई बिदअत ईजाद नहीं की मगर उसके बराबर सुन्नत उठा ली जाती है। मैंने अपने गुज़िश्ता जुम्मों के खुतबे में जो रोज़नामा नवाए पाकिस्तान लाहौर और हफ्त रोज़ा खुद्दामुद्दीन लाहौर मौरखा 9 सितंबर 1955 में छप चुका है, चैलेंज दे चुका हूँ कि मैं फ़िक़ा में हज़रत इमाम आज़म रहमतुल्लाह अलैह और तरीक़त में हज़रत शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का मुत्तबे हूँ। गोया कि मैं हनफ़ी भी हूँ और क़ादरी भी हूँ। अगर हमारे भाई गलत रस्मों को इमाम आज़म रहमतुल्लाह अलैह या शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से साबित कर दें तो मैं इन रस्मों की मुखालफत छोड़ दूँगा। इस मजमून को ज़्यादा वाज़ेह करने के लिए कुछ अर्ज़ करना चाहता हूँ। नमाज के बाद सुन्नत तरीक़ा ये कि इस्तग़फ़ार आयतुल कुर्सी 33 दफ़ा सुबहानल्लाह, 33 दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह, 33 दफ़ा अल्लाहु अकबर और एक दफ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह, या 34 दफ़ा अल्लाहु अकबर पढ़ा जाए। इसके मुकाबले में लाहौर में क्या होता है वो भी सुनिए। फ़जर और मगरिब की नमाज के बाद बुलंद आवाज़ से दुरूशी पढ़ते हैं, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लमा अलैका या हबीब अल्लाह। दुरूद शरीफ का कौन मुनकिर हो सकता है, लेकिन हर चीज़ अपने असली मुकाम पर ही सही होती है। दुरूद पढ़ने के भी औकात और मौक़े हैं। अगर नमाज में सूरह फातिहा और सूरह इखलास के बजाय दुरूशी पढ़ा जाए तो वो नमाज नहीं होगी।
شریعت کے مالک آسمان پر اللہ تعالیٰ اور زمین پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ انہوں نے جس جگہ جو کچھ پڑھنے کا حکم دیا اس میں رد و بدل کرنے کا کسی کو کوئی اختیار نہیں۔ امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے مذہب میں ہے کہ مسجد میں بلند آواز سے ذکر کرنا اس صورت میں منع ہے کہ اس سے نمازیوں کی نماز یا ذاکر کے ذکر میں خلل پیدا ہونے کا اندیشہ ہو۔ میرا اپنا تجربہ ہے کہ بعض اوقات کسی ایسی مسجد میں نماز مغرب پڑھنے کا موقع ہوا جس میں بلند آواز سے دروشی پڑھا جاتا ہو۔ اگر ایک یا دو رکعت باقی ہوں تو میں خود کئی دفعہ سورہ فاتحہ پڑھنا بھول جاتا ہوں۔ یہ نہ حنفی ہیں، نہ قادری، اور یہ نہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور نہ صحابہ کے تابع ہیں۔ اگر روکا جائے تو کہتے ہیں ان کو درود شریف پڑھنے سے گولی لگتی ہے۔ ہمارا ایمان ہے کہ ایک دفعہ درود شریف سے 10 نیکی ملتی ہے، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 درجے بلند ہوتے ہیں، اور 10 دفعہ اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سب سے پہلے ہم کو سنت کو زندہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے بعد اگر کوئی مسئلہ نہ قرآن میں نہ احادیث میں ملے تو بجائے اس کے کہ اپنی رائے پر قائم کر کے عمل کریں، بہتر ہے کہ امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی رائے پہ عمل کریں۔ بے شمار مسائل ایسے ہیں جو بعد میں پیدا ہوئے اور ان کا قرآن اور احادیث میں ذکر نہیں۔ کیا خواجہ علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ یہ سکھلا گئے ہیں کہ میری قبر پر پھولوں کی چادر چڑھانا، گلے میں پیسے ڈالنا یہ ان کا ادب نہیں، بلکہ ان کا ادب یہ ہے کہ ان کے طریقے کو زندہ کیا جائے۔ میں ان کو بہت بڑے اولیاء کرام میں سمجھتا ہوں اور کبھی کبھی فاتحہ خوانی کے لیے ان کے مزار پر بھی حاضر ہوتا ہوں۔ ہم جمعرات کو ذکر جہر شروع کرنے سے پہلے 11 دفعہ سورہ اخلاص پڑھ کر اس کا ثواب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وساطت سے حضرت پیران پیر کی روح کو پہنچاتے ہیں۔ یہ ذکر جہر کا طریقہ انہی کا بتلایا ہوا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جس انسان نے محسن کا شکر ادا نہ کیا وہ اللہ کا شکر ادا نہ کرے گا۔ جس طرح دنیا داروں میں بھی غلط رسمیں نکل پڑی ہیں، اسی طرح دینداروں میں بھی غلط رسمیں رائج ہو جاتی ہیں۔ مزارات پر پھولوں کی چادر چڑھانے والے سے اگر آپ کہیں کہ اس کے بجائے کسی غریب، مسکین، بیوہ یا یتیم کو 2 روپے دے دیں تو یہ زیادہ اچھا ہے، اس کا ثواب اس بزرگ کی روح کو پہنچا دیں، تو وہ ہرگز نہیں مانیں گے، اس لیے کہ اس میں کوئی نام و نمود نہیں۔ ہر نیکی کا کام کر کے اگر میت کو روح کا ثواب پہنچایا جائے تو جائز ہے، اس کا ثواب میت کو پہنچتا ہے، مگر اس کے لیے 3 شرطیں ہیں۔ نمبر 1، نیت میں اخلاص ہو، یعنی صرف اللہ کی رضا مقصود ہو، غیر اللہ کی رضا کا شائبہ بھی نہ ہو۔ نمبر 2، مال حلال کا ہو، اگر حرام کا مال ہوگا تو میت کو 1 دانہ بھی ثواب نہ پہنچے گا۔ نمبر 3، مستحقین کو کھلایا جائے۔ نماز نفلی، روزہ نفلی، حج نفلی اور صدقات و خیرات کا ثواب پہنچتا ہے۔ عام طور پر نہ نیت میں اخلاص ہوتا ہے، نہ مال حلال کا ہوتا ہے، نہ مستحقین کو کھلایا جاتا ہے۔ برادری یا بڑے بڑے لوگوں کو بلا کر کھلایا جاتا ہے تاکہ وہ واہ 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 ہو جائے کہ باپ کو اچھی طرح سے سنبھالا۔ مستحقین کو کھلانے سے جو فائدہ ہے وہ سنیے۔ ایک بزرگ تھے، ان کی کسی دیندار سے دوستی تھی، وہ اکثر ان کے ملنے کے لیے تشریف لاتے تھے۔ ایک دفعہ کافی عرصے کے بعد تشریف لائے تو معلوم ہوا کہ ان کا انتقال ہو چکا ہے۔ ان کے مزار پر فاتحہ خوانی کے لیے تشریف لے گئے تو دیکھا کہ انہیں قبر میں عذاب ہو رہا ہے۔ واپس آ کے ان کے ورثہ سے فرمایا کہ دیگے چڑھا دیجئے، جو آئے کھلاتے جائیے۔ چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ دوبارہ قبر پہ گئے تو وہ ٹھنڈی ہو چکی تھی۔ کسی اللہ کے بندے کے پیٹ میں لقمہ چلا گیا، اس کے منہ سے دعا نکلی جو بارگاہ الہی میں مقبول ہو گئی۔ میں جو عرض کیا کرتا ہوں وہ میری ذمہ داری ہے اور میں عرض کرتا ہوں، اس میں سبق ہوتا ہے، اس کو یاد رکھا کریں، اس پر عمل کرنے کی کوشش کیا کیجیے اور اس کو دوسروں تک بھی پہنچا دیا کریں۔ صحابہ کرام ان پڑھ تھے مگر انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کچھ سنا اس کو دل پر لکھ لیا، خود اس پر عمل کیا، دوسروں کو پہنچایا۔ اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے آسمانوں سے ان کی تعریف نازل فرمائی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان فیض ترجمان سے ان کو جنت الفردوس کی خوشخبریاں دی گئیں۔ بزرگوں کا ادب یہ ہے کہ ان کے طریقے کو زندہ کیا جائے۔ یہ تو بزرگان سلف کے ادب کے متعلق میں نے عرض کیا۔ ارادہ تو یہ تھا کہ زندہ بزرگوں کے متعلق بھی عرض کروں گا مگر وقت ختم ہو چکا ہے، اس لیے اگر اللہ کو منظور ہوا تو پھر کبھی زندہ بزرگوں کے ادب کے متعلق بھی عرض کروں گا۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔